अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। दो मौज़ूआत जिसके ऊपर बात करेंगे। एक तो आर्टिकल 184(3) के तहत गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान ने एक पटिशन सुप्रीम कोर्ट में दायर की है और इस पटिशन में ये कहा गया है कि जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए। ये पटिशन क्यों समाअत के लिए मुकर्रर नहीं होगी या इसके ऊपर क्या कोई एतराज़ भी लग सकता है? और सबसे अहम बात कि जुडिशल कमीशन की तश्कील के ऊपर ऑलरेडी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ायज़ ईसा का एक व्यू मौजूद है। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा मामला है जो बहरिया टाउन रावलपिंडी के हवाले से एक प्राइवेट कॉरपोरेटिव सोसाइटी थी, वो बहरिया में मर्ज हुई। फिर उसके बाद बहरिया ने उस सोसाइटी को आगे दे दिया डीएचए में। तो इस हवाले से चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा के कुछ अहम ऑब्जर्वेशंस भी दी गई और कुछ सख्त रिमार्क्स भी दिए गए। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा ने यह भी कहा कि शोहदा के नाम के ऊपर ये जो कारोबार हो रहा है ये नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से डिस्कस करते हैं। आर्टिकल 184(3) के तहत जो सुप्रीम कोर्ट में पटिशन फाइल की गई है एडवोकेट हामिद खान के ज़रिए, और ये पटिशन इमरान खान ने दायर की है और इसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि मुबैना तौर के ऊपर जो हालिया आम इंतखाबात हुए हैं उसमें धांधली हुई है। और धांधली के सबूतों में उस पटिशन में ये लिखा हुआ है कि नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया देखें, हम इलेक्शन डे वाले दिन जीत रहे थे लेकिन उससे अगले दिन हम हारना शुरू हो गए। तो यानी एविडेंस के तौर के ऊपर वो मीडिया रिपोर्ट्स पे रिलाई कर रहे हैं। फिर उसके बाद इस पटिशन में पूरा बैकग्राउंड दिया गया है कि पीटीआई बड़ी पॉपुलर सियासी जमात है और पीटीआई जो है वो बड़ा ही जो है वो शानदार जमात है और उसकी रिजर्व सीट्स भी नहीं दी जा रही, बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम किया गया। तो खैर वो पूरी एक डिटेल लिख के एंड में उन्होंने ये कह दिया जी कि गैर जानिबदार जजिस पर मुश्तमिल कोई जो है वो कमीशन बनाया जाए। अब ये गैर जानिबदार जज एक तो मिसकंडक्ट में जो है वो निकाले गए हैं, मुज़ाहिर नकवी साहब, और एक इजाजुल एहसन साहब थे जो रिज़ाइन दे के चले गए हैं। अब पता नहीं पीटीआई क्या कह रही है कि कौन से जज साहब हों जिनकी सरबराही में जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाना चाहिए। और सबसे अहम बात, जुडिशल कमीशन तश्कील अदलिया नहीं देगी। इसकी रीजनिंग में आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। हुआ ये कि जब साइफर वाला इशू बहुत ज़्यादा गर्म था, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर डिबेट चल रही थी, तो इस पे इमरान खान ने एक पटिशन फाइल की सुप्रीम कोर्ट ने में कि साइफर पे तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए। इस पटिशन के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ आयद किया, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने। रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात के खिलाफ अपील फाइल हुई। पहली मरतबा ये चैम्बर अपील लगी जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के पास, जो कि इस वक्त रिटायर हो चुके हैं। सरदार तारिक मसूद साहब ने उस चैम्बर अपील पर हियरिंग करने से माजत कर ली और फिर बंदियाल साहब ने ये चैम्बर अपील हवाले की काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के पास। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने जो चैम्बर अपील सुनी वो ओपन प्रोसीडिंग थी और उस चैम्बर ओपन प्रोसीडिंग में तमाम आर्गूमेंट्स को सुन के काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ये फैसला दिया कि जुडिशल कमीशन की तश्कील का जो इख्तियार है ये फेडरल गवर्नमेंट का है और वफाकी हुकूमत जो है वो कमीशन बनाना चाहे तो बना सकती है। तो उस पर बहरहाल ये व्यू भी दिया गया कि अगर इमरान खान खुद भी चाहते तो वो एज आ प्राइम मिनिस्टर वो उस वक्त कमीशन बना सकते थे, लेकिन उन्होंने खुद भी कमीशन नहीं बनाया। तो बहरहाल उससे एक चीज़ तो ये क्लियर हो गई है कि कमीशन जो है वो जुडिशरी की जानिब से नहीं बन रहा। अब अगर इमरान खान को इस मामले पे अगर कमीशन बनाने की दरख्वास्त देनी चाहिए तो शायद वो फोरम वफाकी हुकूमत है, वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को रिक्वेस्ट कर दें कि कमीशन बनाएं। वैसे भी बिलावल भी एक स्टेटमेंट दे चुके हैं फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर कि जी हम इस हवाले से जो है वो कमीशन बनाने के हवाले से अगर हम कोई किरदार अदा कर सकते हैं तो हमें बताएं, हम इस पे कोई आपकी किरदार अदा कर देंगे। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा एक तकरीब में ये कह चुके हैं कि अब अदलिया की तरफ देखने के बजाय पार्लिमान की तरफ देखना चाहिए। तो अब अल्टीमेटली ये मामला अगर कहीं पे डिसाइड होना है तो वो पार्लियामेंट में ही होना है। तो यहाँ पे तो ये सूरत हाल बिल्कुल क्लियर है कि कमीशन जो है वो जुडिशरी की तरफ से नहीं बनाया जाएगा और उसकी रीजनिंग मैंने आपसे शेयर की है। दूसरा जो मामला है हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से,
اس پہ ایک تو اس کے جو آرڈر ہے وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے ایک تو اس کیس کی سماعت جو ہے، جو بحریہ ٹاؤن نے ایک پرائیویٹ ریونیو ہاؤسنگ سوسائٹی لی، پھر وہ آگے ڈی ایچ اے کو دے دی۔ اس کیس کی سماعت عید کے بعد تک ملتوی کی گئی ہے، اور سپریم کورٹ نے زرعی زمین کو کمرشل میں بدلنے پر بحریہ ٹاؤن اور ڈی ایچ اے سے جواب طلب کیا ہے، اور کورٹ نے یہ کہا ہے کہ فریقین آپس میں میٹنگ کر کے متاثرین کا ازالہ کرنے کی راہ نکالنے کے لیے ہم وقت فراہم کرتے ہیں، اگر وہ چاہے تو وہ یہ معاملہ کر سکتے ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے پھر یہ بھی کہا کہ کہیں سفر کریں، کہیں پہ بھی سفر کرتے ہوئے جائیں، ہر طرف ہاؤسنگ سوسائٹیاں دکھائی دیتی ہیں۔ زرعی زمین شاید اتنا مالی فائدہ نہیں پہنچاتی، اس لیے لوگ ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا لیتے ہیں، مگر یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ زرعی زمینوں کو بچائے۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں صرف سرمایہ کاری ہوتی ہے، زمین پڑی رہتی ہے۔ جن کو حقیقت میں گھر کی ضرورت ہوتی ہے، ان کی پہنچ سے ہی یہ زمین باہر ہو جاتی ہے۔ پاکستان گندم برآمد کرتا تھا، اب درآمد کرتا ہے۔ دریا آلودہ کیے جا چکے ہیں، اور پھر سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں یہ کہا ہے کہ بحریہ ٹاؤن میں کوآپریٹو سوسائٹی کے انضمام کا معاہدہ ناقابل فہم دکھائی دے رہا ہے۔ بحریہ ٹاؤن کے وکیل نے کہا کہ وہ متاثرین کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو جو شہداء کے حوالے سے، جو ڈی ایچ اے کے پلاٹس کی حوالے سے جو کچھ اہم آبزرویشنز ہیں، وہ بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں، جو اس کیس میں چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے دیے ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے یہ کہا کہ یہاں نظام بادشاہت کا ہے، ایک وزیر نے اس معاملے پہ مخالفت نہیں کی تھی، اس کے بعد وزیر اعلیٰ سے منظوری کیسے ہوئی؟ سیکرٹری کے دستخط پر وزیر اعلیٰ نے خود دستخط کیوں نہیں کیے؟ کیا اس لیے دستخط نہیں کرتے کہ کل پھنس جائے گے؟ معاملے پر وزیر اعلیٰ اس وقت پرویز الہی تھے، معاملے پر وزیر اعلیٰ نے جو کمیٹی بنائی اس میں بندے بھی بحریہ ٹاؤن کے رکھے گئے، اور پھر چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے یہ بھی کہا کہ کیا ریونیو کوآپریٹو سوسائٹی کو بند کرتے وقت کوئی اشتہار دیا گیا تھا؟ کیا بولی مانگی گئی کہ اس سوسائٹی کے لیے بلڈر سامنے آئیں؟ اور پھر چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے یہ بھی کہا کہ ایک محاورہ چلتا ہے کہ پہیے لگانے والا آج جو ایک محاورہ ہے کہ یہ پہیے لگا دیے جائیں فائلوں کو، تو چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے کہا کہ آج اس کی عکاسی ہمیں نظر آ رہی ہے، اس معاملے میں تو شاید پہیے نہیں لگائے گئے بلکہ جیٹ انجن لگا دیا گیا ہے۔ اور چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے یہ بھی کہا کہ یہ زرعی زمین تھی، یہ اس کو سوسائٹیز میں بدلا جا رہا ہے، اور لینڈ ریونیو ایک زرعی زمین سے متعلق ہوتا ہے، زرعی زمین کو خرید کر رہائش میں بدلنے کی اجازت کہاں دی، اور یہ تو سوسائٹیز ہی غیر قانونی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے کہا کہ پاکستان جو خوراک میں خود کفیل تھا، اب وہ اس سے نہیں رہے گا اگر زرعی زمینوں کو آپ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں تبدیل کرتے جائیں گے۔ اب ہر جگہ ہاؤسنگ سکیمز بن رہی ہیں اور مکمل غیر قانونی ہیں۔ اور پھر قاضی فائز احسان نے یہ بھی کہا کہ زرعی زمین ریاست اور عوام پاکستان کا اثاثہ ہیں، بڑھتی آبادی کو کھلائیں گے کہاں سے؟ ڈی ایچ اے بحریہ ٹاؤن کو دیکھیں، اس کو کوئی پوچھ تک نہیں سکتا۔ کیا یہ قانون سے بالاتر ہیں؟ آپ کیوں پاکستان کو تباہ کر رہے ہیں؟ آپ آج کا اخبار دیکھیں، دنیا کا دوسرا آلودہ ترین ملک جو ہے وہ پاکستان ہے۔ یہ اعتراف بھی کر لیتا ہوں کہ ہمارے ادارے کی شہرت بھی اچھی نہیں ہے، ہم تو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ تو وہ بھی نہیں کر رہے۔ کیا ڈی ایچ اے کا سرکاری آڈٹ ہوتا ہے؟ تو اس پہ وکیل ڈی ایچ اے نے کہا جی کہ نہیں، یہ سرکاری آڈٹ تو نہیں ہوتا، آڈٹ اپنا ہوتا ہے۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ آپ سیدھا لکھوا لیتے کہ ڈی ایچ اے قانون سے بالاتر ہے، مشرف صاحب اس وقت صدر تھے، ایک اور قانون جاری کروا دیتے۔ اور پھر جو شہداء کو جو پلاٹس دیے جاتے ہیں ڈی ایچ اے میں، اس کے اوپر بھی چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے آبزرویشن دی کہ یہ شہداء کے نام کے اوپر جو کاروبار ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔